जी, तो यकीनन मेरे पहले 2 मैसेजेस में आपको ये बात समझ में आई होगी कि टोटल पैकेजेस कितने हैं, मंथली उनका आरओआई कितना है और इन्वेस्टर कितना कमा सकता है और किस लिमिट पे जाके उसका पैकेज एक्सपायर हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा और उसको नया पैकेज जो है वो बाय करना पड़ेगा। अब कहानी शुरू होती है नेटवर्कर हज़रात के लिए कि नेटवर्किंग के लिए क्या हो सकता है, कितने पैसे अर्न किए जा सकते हैं। वैसे तो जैसा कि मैंने आपको पहले मैसेज में बताया कि 7 पैकेजेस हैं, $50 से लेके 1,50,000 तक। अब जो स्टार्टिंग पैकेज जो है वो $50 से है, वो किन लोगों के लिए है कि जो ये समझते हैं कि यार समथिंग इज़ बेटर देन नथिंग, लेकिन वो नेटवर्किंग कर सकते हैं। हो सकता है वो 2, 4, 6, 8, 10 ऐसे लोग अपने साथ जोड़ लें जो आने वाले वक्त के बहुत अच्छे नेटवर्कर हो सकते हैं। चूँकि नेटवर्किंग के लिए ये कहा जाता है कि कोई भी शख्स बॉर्न जिसे कहते हैं ना वो नेटवर्कर नहीं हुआ करता, और नेटवर्कर जो होता है वो बाय चॉइस नहीं हुआ करता। हो सकता है हमारी आने वाली जनरेशन में डेफिनेटली होंगे कि जो इसको एज ए कैरियर, जिस तरीके से लोग कहते हैं ना जी मैं बड़ा होकर डॉक्टर बनूंगा, मैं इंजीनियर बनूंगा, या मैं बड़ा होकर शादी करूंगा, तो इसी तरीके से हो सकता है कि हमारे आने वाली जो जनरेशन है वो ये इसको एज अ कैरियर ले, चूँकि अब दुनिया की बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ में जो है वो नेटवर्क मार्केटिंग उसको पढ़ाया जा रहा है, और इवन के वो एमबीए में ये सब्जेक्ट आ गया है और ऑनवर्ड। खैर वो एक अलग चीज़ है। तो नेटवर्कर के लिए क्या है, वो जो मैंने गुजारिश की कि समथिंग इज़ बेटर देन नथिंग, नहीं हो सकता ना, वो 50 से भी बिस्मिल्लाह कर सकता है। अब अहबाब पूछते हैं जी कौन से पैकेज से हमें स्टार्ट लेना चाहिए है। तो मेरी ज़ाती राय में अगर जिस नेटवर्कर की जेब इजाज़त देती हो, वो समझता है कि यस ही कैन अफोर्ड, तो मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि उसको अपना ज़ाती पैकेज जो है वो $5,000 का लगाना चाहिए। वो जब आप आगे तरतीब से जब आप सुनेंगे तो आपको समझ आ जाएगी। ये स्टार्टअप फॉर नेटवर्कर्स, वो नेटवर्कर जो कहता है ना कि जी मैं लीडर हूँ, मेरे साथ हज़ारों की टीम है, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, हर शख्स के लिए नहीं। जो एक आम शख्स है, एक आम नेटवर्कर है बेचारा, वो नहीं है लीडर, तो उसके लिए वो 50 से भी शुरू कर दे, वो 100, 200, 500, 1000, इवन के $1,500 वाला वो पैकेज ले सकता है। और नहीं तो छोटे से छोटे पैकेट से भी शुरू हो सकता है। मैं बात कर रहा हूँ लीडर हजरात की, जो कहते हैं ना कि यस वी आर द लीडर्स और हमारे पास हज़ारों की टीमें हैं। तो उनके लिए अगर कोई बेहतरीन पैकेज हो सकता है, छोटा पैकेज, मैं छोटे पैकेज की लफ्ज़ यूज़ कर रहा हूँ लीडर्स के लिए, तो वो $5,000 का है। खैर, अब नेटवर्किंग की जहाँ पे कहानी स्टार्ट हो रही है, तो वो ज़रा आप तसल्ली से ज़रा सुन लें कि नेटवर्कर चूँकि उसने रेफ़र करना होता है, उसके रेफरल लिंक से लोग ज्वाइन कर रहे होते हैं, उस पे उसको क्या कमीशन मिलना है। अब मिसाल के तौर पे जो $50 वाला जो पैकेज है, उसकी टीम में अगर कोई भी शख्स इन्वेस्टमेंट करता है डायरेक्ट पहले लेवल पे, तो जितनी वो इन्वेस्टमेंट आई होगी उसका 7% उसको कमीशन जाएगा। आगे जिस जो उसके पहले लेवल में जो शख्स आया था उसने आगे किसी और को ज्वाइन करा दिया, अब उसको 7% मिलेगा, आपको क्या मिलेगा, आपको 3% मिलेगा। उसने अगले लेवल में, लेवल का मैं यहाँ पे वर्ड बोल गया, लाइन है ये बेसिकली, चूँकि ये यूनी लेवल सिस्टम है, यहाँ पे लेवल नहीं ये लाइंस होती हैं, कि जो भी शख्स आपका डायरेक्ट रेफरल होगा वो आपका फर्स्ट लाइन कहलाएगा, फिर सेकंड लाइन जो आगे उसने रेफ़र किए होंगे, फिर थर्ड लाइन, फिर फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स करते 7 तक। एनी हो, $50 वाला
پہلی فرسٹ لائن پہ وہ 7% لے گا، سیکنڈ لائن پہ وہ 3% لے گا، تھرڈ لائن پہ وہ 2% لے گا، فورتھ لائن پہ وہ 1% لے گا، اور جو اس کی ففتھ لائن ہوگی اس پہ وہ 0.5% یعنی کہ 0.5%۔ آپ اس کی صرف ایک کیلکولیشن کر کے دیکھیں، خاص طور پہ وہ احباب جنہوں نے $50 سے جوائن کیا ہوا ہے، وہ اپنے فرسٹ لیول جو ہے، ان کی جو فرسٹ لائن ہے، اس کے صرف یہ چیک کریں کہ ان کو کتنے لوگوں نے ان کے ڈائریکٹ ریفرنس سے جوائن کیا ہے۔ اگر وہ $50 سے بھی اپنے اکاؤنٹ سٹارٹ کرتے ہیں تو اس کا 7% کیلکولیٹ کر کے دیکھ لیں، پھر اگلوں کا 3% کیلکولیٹ کر لیں، پھر اس سے اگلوں کا 2%، پھر اگلوں کا 1%، پھر اگلوں کا 0.5%۔ تو یہ ایک بڑی ایک چھوٹی چھوٹی، جسے عرف عام میں کہا جاتا ہے چونیاں ٹھنیاں کٹھے کرتے کرتے یہ بڑے ہیوی ڈالرز بن جاتے ہیں۔ اس لیے وہ احباب، اب چونکہ بے شمار ایسے احباب ہیں، وہ ہوتے ہیں نا صرف تماشا دیکھنے والے، کہ یار پتہ نہیں کمپنی چلتی بھی ہے یا نہیں چلتی، لوگوں کو تو انہوں نے ریفر کر دیا لیکن اپنا پیکج ابھی تک انہوں نے نہیں لگایا، تو ان کے کسی کا 7% ضائع ہو گیا، کسی کا آگے 3 2 آن ورڈ، یہ سارے ان کا لاس ہو رہا ہے۔ خیر، یہ تو میں نے آپ کو بتایا 50 والے پیکج کا۔ اس سے آگے جو پیکج ہے وہ $1500 والا ہے۔ اس میں جو پہلے لیول کا جو ہے وہ آپ کو جو ملتا ہے کمیشن، ریفرل کمیشن، وہ 9% ہے، دوسرے پہ وہ 5% ہے، تیسرے پہ وہ 3% ہے، چوتھے پہ وہ 1% ہے، پانچویں پہ وہ پھر 1% ہے، اور چھٹے پہ وہ پھر 1% ہے۔ اس میں سیونتھ لیول نہیں ہے۔ $5000 والے پہ اگر ہم چلے جائیں تو اس میں پہلے لیول پہ سیدھا سیدھا 11% ہے۔ یہ کوئی چھوٹا موٹا اماؤنٹ نہیں ہے، ایک بہترین ارننگ ہے، بہترین ارننگ، کہ فرسٹ لیول پہ آپ کو 11% مل رہا ہے، سیکنڈ لیول پہ 7% مل رہا ہے، تھرڈ لیول پہ 5% مل رہا ہے، فورتھ لیول پہ 3% مل رہا ہے، ففتھ لیول پہ 2% مل رہا ہے، سکس لیول پہ 1% اور سیونتھ لیول پہ 1% مل رہا ہے۔ اس کی کیلکولیشن آپ کر کے دیکھ لیں کہ کتنی بہترین انکم ہے۔ پھر جن کی جیب اجازت دے، وہ اگر $15000 والا پیکج لگاتے ہیں تو پہلے لیول پہ ہی ان کو 13% ہے، دوسرے پہ 7 ہے، تیسرے پہ 5 ہے، چوتھے پہ 3 ہے، پانچویں پہ 2% ہے، چھٹے پہ پھر 1% ہے، اور ساتویں پہ پھر 1% ہے۔ انکم ذرا کیلکولیٹ کر کے دیکھیے گا۔ اور پھر اگر کوئی نیٹ ورکر جو ہے وہ $50,000 کا اگر پیکج بائی کرتا ہے، بسم اللہ ہی $50,000 سے کرتا ہے، تو اس کی صرف فرسٹ لیول کا جو اس کا ریفرل کمیشن بنتا ہے وہ سیدھا سیدھا 15% ہے، سیکنڈ لیول کا 9% ہے، تھرڈ لیول کا 7 ہے، فورتھ کا 5% ہے، سکس کا 3% ہے، سوری ففتھ کا 3% ہے، پھر آگے سکس کا 2% ہے، اور سیونتھ کا 1% ہے۔ پھر آگے ہے مرکری، $1,00,000 والا جو پیکج ہے، اس کے جو فرسٹ لیول کا جو بونس جو آتا ہے، جو کمیشن جو آتا ہے، وہ 17% ہے، سیدھا سیدھا 17%۔ کین یو کیلکولیٹ؟ بظاہر وہ $1,00,000 تو نظر آتا ہے، لیکن اگر آپ نیٹ لیڈر ہیں اور آپ کا $1,00,000 کا پیکج لگا ہوا ہے، تو پھر آپ کا کیا کیریئر ہے، اور آپ کی آگے سوچ سکتے ہیں کہ آگے صورتحال کیا ہو سکتی ہے۔ خیر، تو $1,00,000 والے پہ پہلے لیول پہ 17% ہے، دوسرے پہ 11% ہے، تیسرے پہ 9% ہے، اس سے اگلے پہ فورتھ پہ 7% ہے، پھر 5% ہے، پھر 3% ہے، پھر 2% ہے، اور لاسٹ ون جو 1,50,000 کا پیکج ہے وینس، اس میں جو فرسٹ لیول کا جو آپ کا بونس بنتا ہے وہ بنتا ہے 20% کمیشن، سیکنڈ لیول کا 13%، تھرڈ کا 11%، فورتھ کا 9%، ففتھ کا 7%، اور سکستھ کا 5%، اور سیونتھ کا 3%۔ اس کی ذرا اپنے لیول پہ کیلکولیشن کر کے دیکھیے گا کہ یہ جو ریفرل کمیشنز ہیں، اور پھر لیول ٹو لیول جو ہے وہ اپنی ٹیمیں ذرا چیک کریں اور خود کیلکولیٹ کر لیں کہ اس وقت جتنا آپ کا نیٹ ورک ڈیولپ ہو چکا ہے، آپ اگر پیسہ کمانا چاہتے ہیں
تو آپ کو بینگ اے لیڈر خود ذاتی طور پہ کون سا پیکیج لگانا چاہیے، اٹس اپ ٹو یو۔ اگلی بات میں اس سے اگلے میسج پہ کروں گا۔